मोहतरम नाजरीन अस्सलामु अलैकुम। शादी तो बड़ी धूमधाम से हुई थी, लेकिन नसीबों ने बर्बाद कर दिया था। महक की शादी अपने गज़न ताहिर से हुई थी। शादी के बाद कुछ महीने तो सुकून से गुजरे थे। सास नंद सब पूछने लगे, 8 माह हो गए हैं, कोई अल्लाह की रहमत। महक कोई जवाब न देती। वक़्त गुजरने लगा, 5 साल गुजर गए, लेकिन महक माँ न बन सकी। फुप्पो, सास, नंद, यहाँ तक कि ताहिर भी ताने देने लगा। फुप्पो तो बार बार कहती ये मनहूस है, बस इससे जान छुड़वा लेनी है। बाजपन का ताना, वो अल्फाज कितना दर्द देते हैं, ये सिर्फ एक औरत ही समझ सकती है। महक हर शाम तन सहते हुए सोती, हर सुबह सख्त लहजे उसके मुंतज़र होते थे। बहुत दुआ मांगी, ऐ मेरे अल्लाह मुझे माफ़ फरमा, मुझ पे रहम फरमा, मैं अब बहुत थक गई हूँ, बातें सुन सुन कर मुझे अपनी रहमत से नवाज दे। सास कभी किसी हकीम के पास तो कभी किसी डॉक्टर के पास लेकर जाती महक को। महक का हर टेस्ट क्लियर होता। जब ताहिर से कहते अपना टेस्ट करवाने को तो वो इनकार कर देता। 7 साल गुजर गए, लेकिन औलाद ना हुई। फिर एक दिन महक खाना बना रही थी, ताहिर घर आया, साथ एक लड़की थी। माँ ने पूछा, ताहिर बेटा ये कौन है? ताहिर मुस्कुराकर बोला, अम्मा ये तेरी बहू है, हमने कोर्ट मैरिज कर ली है। माँ पहले कुछ परेशान सी हुई, फिर महक की तरफ देखकर बोली, इस मनहूस मारी का क्या करना है? ताहिर महक की तरफ देखकर 3 बार तलाक का कहा, फिर दूसरी बीवी का हाथ थाम कर अपने कमरे में चला गया। सास नंद सब बहुत ज़्यादा खुश थे। महक की तो दुनिया उजड़ गई थी, लेकिन अब क्या कर सकती थी वो ज़िंदगी भर रोने के सिवा। वो अंजाम जानती थी, जब औरत को तलाक हो जाए तो ये मुआशरा उसके साथ क्या करता है। तलाक वाली लड़की को सिर्फ गोश्त का टुकड़ा समझा जाता है। 10 साल पहले वो कब जानती थी यूं आने वाला वक़्त उस पर कहर बरसाएगा। वो कब जानती थी कि उसके दामन पे तलाक का धब्बा लग जाएगा। सास गाली देकर बोली, मनहूस निकल जा अब हमारे घर से। बिना कुछ कहे लबों को सी लिया। क्या शिकवा करती, अब क्या शिकायत करती, जब ज़ख़म ही अपनों ने दिए थे। कमरे में गई, अपना मोबाइल फ़ोन उठाया। अलमारी में कपड़े पड़े हुए थे, कुछ ज़रूरत का सामान था। ताहिर कहता था नई मोटर बाइक लेनी है। महक ने पैसे जमा करते करते 5 साल में 70,000 रुपये जमा कर लिए थे। अपने जेब खर्च में से जाते हुए ताहिर की तरफ मुस्कुराकर देखने लगी। पागल तो किसी को दुख नहीं देते ना, मैं बद्दुआ नहीं दूंगी, बस मेरे नसीबों का सफ़र ही ऐसा है। खुश रहो तुम दोनों। और हाँ ये लो 70,000 रुपये, कहते थे ना बाइक लेनी है, मेरी तरफ से तुमको शादी का गिफ्ट है। ताहिर महक की आंखों में देखने लगा। गम का एक आंसू भी न था। न जाने कैसे इतना सब्र किए हुए थी। यूं लग रहा था जैसे कुछ हुआ ही ना हो। महक ने फुप्पो के सामने सर झुकाया। फुप्पो जान, चलो माना मैं मनहूस ही सही, लेकिन आप मेरी फुप्पो भी हैं तो मुझे प्यार तो दे दें। अलविदा करते हुए फुप्पो ने मुंह मोड़ लिया, मुस्कुराने लगी। हाय कैसे इतनी नफरत कर लेते हैं आप लोग। पैदल ही घर की जानब चलने लगी। जैसे ही घर से बाहर कदम रखा, जब्त टूट गया। आँखों से आंसुओं का तूफान बहने लगा। सुर्ख आँखें, बर्बाद ज़िंदगी, तड़पता दिल, बेबसी की इंतहा। 1000 शिकवे शिकायत लबों पे, किससे कहती, किसको सुनाती, क्या गुजरी उस पर। रक्शे में बैठी अम्मी अब्बू के घर आ गई। मुस्कुरा रही थी। अम्मी से मिली। भाभी, भाई, अब्बा सब घर पर मौजूद थे। सबसे मुस्कुराते हुए मिली। अम्मी ने पूछा, महक खैर तो है? आज इस वक्त और अकेली ही आई है? ताहिर कहाँ है? मस्जिद से अजान की आवाज़ सुनाई देने लगी। ज़ोहर का वक्त हो गया था। बिना कुछ बोले वज़ू किया, नमाज अदा की। नमाज के बाद अम्मी से कहने लगी, अम्मी बहुत भूख लगी है, खाना ही दे दें। अम्मी कुछ न समझ पा रही थी। महक को खाना दिया। खाना खाकर कहने लगी, अम्मी सो जाऊं कुछ देर। माँ ने गुस्से से पूछा, मेरा दिल घबरा रहा है, मुझे सच्ची बात बता, महक क्या हुआ है? ताहिर ने कुछ कहा है? महक चुप रही। नहीं अम्मी, किसी ने कुछ नहीं कहा, बस आपसे मिलने आई हूँ। कहो तो चली जाऊँ वापस यहाँ से। माँ ने सीने से लगा लिया। महक तेरी आंखें बता रही हैं कुछ तो बात है। माँ के सीने लगी, मुस्कुराने लगी, आवाज़ कांपने लगी। अम्मी ताहिर ने मुझे तलाक दे दी है, बाज कहकर। माँ को यकीन न हो रहा था, ये क्या कह रही हो मेरी बच्ची? महक बोली, अम्मी बस हो गई तलाक, अब कोई तमाशा न करना, कोई भी, बस जो होना था हो गया। मुझ पे एक क़यामत का आना था ज़रूरी, जो आकर गुजर गई। अब प्लीज़ उससे ना पूछना, लड़ना झगड़ना। अम्मी छोड़ें,
बस मैं किसी से कोई शिकायत नहीं करती। माँ तड़पने लगी। महक, क्या हो गया मेरी बच्ची, तुमको? हम इन लोगों को गिरेबान से पकड़ेंगे, हक महर की बात करेंगे। महक मुस्कुराने लगी। अम्मी, मेरी ज़िंदगी को रोग लग गए हैं। आप हक महर की बात कर रही हैं, क्या होगा उससे? कोई फ़र्क पड़ेगा क्या? 4 लोग इकट्ठे होंगे, मेरा तमाशा लगेगा। पुलिस, कोर्ट कचहरी, गालम गलोच, वो लोग भी मुझे देखेंगे जिनको मेरी खबर तक नहीं। अम्मी, उसने छोड़ दिया, मैं खुश हूँ। बस अब प्लीज़ इस बारे में कोई भी बात ना करे। महक कमरे में जाकर आंखें बंद करके सो गई। ख्याल आने लगा कैसे ताहिर की खिदमत की, उसके पाँव दबाती रही, उसको खाना बनाकर दिया, कपड़े धोना, न सर्दी देखी न गर्मी, उस घर को घर बनाने में मसरूफ़ रही। कभी भूख भी काटी, अफलास के दिन भी देखे। मैं हर मुमकिन कोशिश करती रही मेरा घर आबाद रहे। न जाने कितने ताने सुने, न जाने कितने सख्त लहजे बर्दाश्त किए। बिल आखिर क्या हुआ? तलाक। ये क्या है सब? बाप ने कहा हमारी बच्ची हमारी मर्ज़ी से ही शादी करेगी। ना पसंद पूछी, ना दिल का हाल बयान करने दिया, खुद फैसला किया और मुझे खामोशी से विदा कर दिया। जिससे निकाह हुआ उसने मेरी ना कोई कुर्बानी देखी, न मेरा रात रात भर जागना देखा, न मेरी चाहत को समझा। बस मतलब की ना रही तो छोड़ दिया। हम बेटियां क्या हैं आखिर? कभी जहेज़ के नाम पे मार जाती हैं तो कभी बे औलादी के। इतने में अजान होने लगी। सारी रात सोच में गुजर गई। आंख से एक आंसू गाल को छूते हुए तकिए को भिगो गया। बिल्कुल खामोश हो चुकी थी। कहने को तो एमए पढ़ी थी, लेकिन बेटियों की तालीम किसी जाहिल मर्द के निकाह में आने से ख़त्म हो जाती है, क्योंकि मुआशरा कहता है मर्द अगर गाली भी दे तो खामोश रहो, मर्द थप्पड़ भी मार दे तो खामोश रहो, और अगर मर्द तलाक भी दे दे तो मुजरम बनकर दामन पे दाग लिए खामोश रहो। वक़्त गुजरने लगा। महक की ज़िंदगी अंधेरे में बिल्कुल डूब चुकी थी। न कोई ख्वाहिश बाकी थी, न कोई चाहत। यूँ कह लें सिर्फ सांसों का सफ़र जारी था और मौत का इंतज़ार। अब रंगीन दुनिया से डरने लगी थी। अब कई कई घंटे वो तन्हा बैठी न जाने किस सोच में गुम रहती। यादाश्त कमज़ोर हो गई थी। रात को क्या खाया सुबह तक भूल जाती। कभी कोई चीज़ कहीं रख दी तो भूल गई, जैसे खुद की खबर ना रहे। वो जिंदा लाश होता है और फिर कितनी आसानी से कोई किसी को छोड़ जाता है। महक तलाक के बाद एक पत्थर सी बन गई थी। भाभी लोग इतने तंज ताने देती लेकिन खामोश, बिल्कुल खामोश रहती। क्या फ़र्क पड़ता है? अब कोई कुछ भी कहे, जैसे जीने की तमन्ना ख़त्म हो गई थी। बाबा ने सोचा हमारी कहानी कब ख़त्म हो जाए खुद आ जाने। महक की दोबारा शादी कर देते हैं। लेकिन महक अब की बार मर तो सकती थी लेकिन शादी नहीं कर सकती थी। उसे अब एक नफरत सी उस रिश्ते से। उसे लगता था सब मर्द घटिया और फरेबी मतलबी हैं, बस अपने मतलब तक साथ रहते हैं, मतलब ख़त्म रास्ते जुदा कर लेते हैं, फिर न वफ़ाएं काम आती हैं न खुदा के वास्ते, बस छोड़ दिया जाता है, राह बनाकर उड़ा दिया जाता है हर रिश्ता। एक रिश्ता आया, लड़का बैरून मुल्क जॉब करता था, उम्र काफ़ी थी, अमीर था, पहले भी 2 शादियां कर चुका था। महक ने इनकार कर दिया। कोई 5 बच्चों का बाप भी तो, कोई 3 बार शादीशुदा, कभी कोई शराबी तो कभी कोई बुढ़ा। इस तरह के रिश्ते आने लगे। और सितम ये भी है कि मौसन की कलम लिखे भी तो कैसे? लड़की भला की खूबसूरत हो, लड़की जितने भी पाक साफ बेहया हो, लड़की कितनी भी पढ़ी लिखी हो, बस तलाक का दाग लग जाए तो मेरे मुआशरे में जिसे वो एक तवाइफ सी बन जाती है। लोग एक नफ़रत की निगाह से देखते हैं उसे, जैसे उसने कोई गुनाह कर दिया हो। शराबी के रिश्ते आएंगे, कहेंगे शराबी को ही दे दो, तलाक हुई है, कौन लेगा उसे? वाह क्या मुआशरा है! मतलब तलाक होने पे लड़की तवाही बन जाती है। अल्लाह तबाह बर्बाद करे ऐसे मुआशरे को, जिसमें औरत पे तलाक का धब्बा लगाकर चोरों डकैतों शराबी जानी मर्दों की मलकियत समझी जाती है। खैर महक के लिए कुछ ऐसे ही रिश्ते आने लगे। हर बार इनकार कर देती। बाबा ने बहुत समझाया, बेटी हमारी बात मान लो, ज़िंदगी का सफ़र तन्हा नहीं गुजारा जाता, कल को खुदा जाने क्या से क्या हो जाए। लेकिन महक इनकार करती रही। एक दिन शादी की वजह से अम्मी अब्बू भाई के साथ बहुत झगड़ा हुआ। महक का भाई कहने लगा लड़का पुलिस में है, अमीर भी है, अच्छा है, इससे क्या एतराज़ है? तुमको महक की बस ज़िद थी कि शादी ही नहीं करनी। जब सब सो गए तो नींद की गोलियां खा लीं, फिर जब हालत बिगड़ने लगी तो रोने लगी।
اونچی اونچی آواز میں۔ بابا نے آواز سنی، کمرے میں آئے۔ مہک کی حالت غیر ہو چکی تھی، جلدی سے ہسپتال لے گئے۔ رات کے 12 بج رہے تھے۔ ڈاکٹرز نے معدہ واش کیا، علاج شروع کر دیا۔ مہک کے سر پہ ہاتھ پھیر کر بولی، میری بچی کیوں خود کو اذیت دے رہی ہو؟ وہاں ایک لڑکا وقاص جو وہاں پہ ڈرپ انجیکشن وغیرہ لگا رہا تھا۔ مہک کو ڈاکٹر نے وقاص سے کہا، اس مریض کو جو میں نے میڈیسن لکھ کر دی ہے تم نے خود ٹائم پہ کھلانی ہے۔ وقاص نے ہاں میں سر ہلایا۔ ٹھیک ہے سر۔ ڈاکٹر بولا، اچھا میری ڈیوٹی کا ٹائم ختم ہو چکا ہے۔ یہ لڑکا وقاص یہی ہے، اس کو میں نے سب کچھ بتا دیا ہے، سمجھا دیا ہے۔ آپ لوگ بالکل پریشان نہ ہوں، خطرے والی اب کوئی بات نہیں ہے۔ 2 بج رہے تھے۔ بابا ہسپتال کے گارڈن میں بیٹھ گئے۔ ماں جا کر صوفے پہ لیٹی تو آنکھ لگ گئی۔ مہک نے آواز دی، مجھے پانی دو۔ وقاص جلدی سے آیا۔ کیا چاہیے آپ کو؟ مہک نے پانی کا کہا۔ وقاص پانی لے کر آیا، کچھ سہارا دے کر اٹھایا، مہک کو پانی پلایا، پھر پاس بیٹھ گیا۔ مہک کی طرف دیکھ کر بولا، میں نے آپ کے بابا کو روتے دیکھا ہے، وہ آپ کے لیے بہت پریشان ہیں۔ آپ بابا کی بات کیوں نہیں مان لیتی؟ آئی ایم سوری، میرا کوئی حق نہیں آپ سے کچھ کہنے کا، بس دل میں بات آئی اور میں نے کہہ دی۔ مہک خاموش رہی۔ وقاص پاس ہی بیٹھا تھا کہ مہک وومٹنگ کرنے لگی۔ وقاص نے اپنا ہاتھ آگے کر لیا۔ اتنے میں ماں بھی جاگ گئی۔ وقاص نے خود مہک کا چہرہ صاف کیا، بیڈ شیٹ چینج کی، پھر ایک انجیکشن لگایا۔ رات بھر مہک کے پاس گھومتا رہا۔ دوسرے دن جب ڈاکٹر آیا تو چیک اپ کیا۔ ڈاکٹر نے بتایا، اب پریشانے والی کوئی بات نہیں ہے، آپ لوگ گھر جا سکتے ہیں۔ وقاص نے دل میں ایک خواب سجایا، کتنی اچھی، کتنی پیاری ہے مہک۔ اس کے بابا کہہ رہے ہیں ایک 5 بچوں کے باپ سے شادی کر لو، صرف اس لیے کہ مہک کو طلاق ہوئی ہے۔ ایک بار میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی طلاق والی خاتون سے نکاح کیا تھا نا، میں بھی مہک سے نکاح کر لوں گا، نہ جانے کتنے درد دل میں لیے جی رہی ہے، ہر درد مٹا دوں گا۔ وقاص گھر گیا، امی جان سے بات کی۔ امی جان، ایک لڑکی ہے، بہت اچھی ہے، پیاری تو اتنی نہیں، لیکن مجھے پورا یقین ہے ہمارے گھر کو جنت بنا دے گی۔ ماں نے پوچھا کون ہے؟ وہ وقاص نے بتایا، امی جان اسے ایک بار پہلے طلاق ہو چکی ہے۔ ماں غصے میں بولی، شاباش، ہم کو اب شریکوں میں بدنام کرے گا، طلاق والی لے کے آئے ہو۔ وقاص مسکرا کر بولا، امی جان بدنام ہو یا عزت، شادی تو اس سے ہی کروں گا۔ جب وقاص کے بھائیوں اور بہنوں کو پتہ چلا، وہ لانتے دینے لگے، بس طلاق والی ہی رہ گئی ہے اب کیا۔ بہن اپنی نند کے لیے کہنے لگی اور بھائی اپنی سالی کے رشتے کی بات کرنے لگا۔ وقاص بس بضد تھا، مہک سے ہی نکاح کرنا ہے۔ ماں نے کہا ٹھیک ہے کر لو، لیکن تمہارے بھائی کہہ رہے ہیں شادی کے بعد بیوی کو لے کر الگ رہنا، وہ اتنی اچھی ہوتی تو اس کو طلاق کیوں ہوتی؟ وقاص راضی ہو گیا، ٹھیک ہے الگ رہوں گا۔ دوسرے دن وقاص اس کی بہن ماں مہک کے گھر چلے گئے رشتے کی بات کرنے۔ سلام دعا کے بعد بات چیت شروع ہوئی۔ مہک کی ماں کہنے لگی، ہم کیا کریں، ہماری بیٹی ہی نہیں مانتی۔ وقاص پیار سے بولا، آنٹی کیا میں ایک بار مہک سے بات کر لوں؟ ماں نے ہاں میں سر ہلایا، بیٹا کر لو، بات آگے نصیب کا کھیل۔ مہک بہت غصے میں تھی۔ جب وقاص کو سامنے دیکھا خاموش ہو گئی، چپ ہو گئی۔ کیسی ہیں آپ؟ مہک آہستہ سے بولی، ٹھیک ہوں، آپ کہاں؟ وقاص پیار سے بولا، مہک آپ کی امی اور ابو سے آپ کو مانگنے آئے ہوئے ہیں۔ مہک سخت لہجے میں بولی، وقاص آپ کا یہ پاگل پن ہے، میں جانتی ہوں مجھے رسوائی کے سوا کچھ نہیں ملے گا۔ وقاص مسکرانے لگا، ہر مرد ایک سا نہیں ہوتا، بس اللہ کی خاطر مجھے ایک موقع دے دیں۔ بہت واسطے دیے مہک کو، مہک آخر کار ہار گئی۔ ٹھیک ہے، سب بہت زیادہ خوش تھے، مہک وقاص کی ہم سفر بن گئی۔ سب نے بہت برا بھلا کہا وقاص کو کہ طلاق والی لے آیا ہے۔ وقاص کو پرانا ایک کمرہ الگ سے دے دیا گیا۔ بھائی وقاص سے بات تک نہ کرتے تھے، مہک کو بہت بری لڑکی سمجھتے تھے۔ وقاص مہک سے کہنے لگا، میری جان، میں امیر زادہ تو نہیں ہوں، لیکن میں وعدہ کرتا ہوں شہزادی بنا کر رکھوں گا آپ کو۔ مہک محسوس کر رہی تھی وقاص اچھا انسان ہے۔ وقاص ناشتے کے وقت مہک کے ساتھ مل کر ناشتہ تیار کرواتا، پھر مل کر دونوں ناشتہ کرتے۔ وقاص کی تنخواہ 15,000 روپے تھی، جس سے گزارا بہت مشکل ہوتا تھا۔ کچا سا مکان تھا، بھائی سب الگ تھے،
انہوں کے اپنے گھر نئے بنا لیے۔ مہک ایک دن کہنے لگی، وقاص یہ آئی فون کتنا مہنگا ہوتا ہے نا۔ وقاص مسکرانے لگا، میری جان آپ کی صرف ایک مسکراہٹ کی قیمت ہے آئی فون۔ مہک کا برتھ ڈے تھا، وقاص کیک لے کر آیا، چھپا کر رکھ دیا۔ جب 12 بجے مہک سو رہی تھی، مہک کے ماتھے پہ بوسہ کیا۔ مہک نے آنکھ کھولی، مسکراتے ہوئے پھول برسانے لگا، ہیپی برتھ ڈے ٹو یو میری جان۔ مہک شاکڈ تھی، پریشان تھی، حیران تھی۔ وقاص آپ کو یاد تھی میری برتھ ڈے؟ کیک لے کر آیا، دونوں نے کیک کاٹا، پھر ایک گفٹ سامنے رکھا۔ مہک مسکراتے ہوئے گفٹ کھولنے لگی۔ وقاص کیا ضرورت تھی میری جان یہ سب کچھ کرنے کی، پہلے ہی آپ اتنی مشکل سے گھر چلا رہے ہیں۔ وقاص کندھے پہ سر رکھا ہنس رہا تھا۔ جب گفٹ کھولا تو اس میں آئی فون تھا۔ مہک زاروں قطار رونے لگی، پاگل ہو بالکل وقاص، بیوی کو کون اتنا مہنگا گفٹ دیتا ہے، بالکل پاگل ہو وقاص۔ وقاص نے آنسو صاف کیے، میری جان سب کچھ آپ کے لیے ہی تو ہے۔ مہک جینے لگی تھی۔ وقاص چاہے غریب تھا لیکن ایک شہزادہ تھا۔ سب مذاق اڑانے لگے، بڑا آیا، شادی کی تھی طلاق والی سے، اب گھر نہیں بنا سکا۔ وقاص خاموش رہا۔ ایک دن مہک کی دوست نے بتایا، اسکول ٹیچرز کی جاب آئی ہیں، اپلائی کر دو۔ مہک نے وقاص سے بات چیت کی۔ وقاص ہاتھ تھام کر بولا، میری جان آپ کا جو دل کہتا ہے وہی کر لے، مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ مہک نے اپلائی کیا، تعلیم اچھی تھی، اللہ تعالیٰ کا کرم ہو گیا، 17ویں گریڈ کی ٹیچر کی جاب مل گئی۔ سب بہت خوش تھے۔ دونوں بھائی کے گھر مٹھائی بھیجی۔ بھائی منہ بنا کر بولے، بغیرت بیوی کی کمائی کھائے گا، کہاں خوش ہوتے ہیں ہم کو رلانے والے۔ 2 سال بعد مہک اسکول کی پرنسپل بن گئی، اچھی خاصی تنخواہ، پھر بہت سے بچے ٹیوشن بھی پڑھاتے تھے۔ دیکھتے ہی دیکھتے حالات بدلنے لگے، ڈبل منزل گھر بنا لیا، وقاص نے اپنا میڈیکل سٹور بنا لیا، زندگی خوشیوں میں بدل گئی۔ اللہ پاک نے رحمت کی، بیٹا عطا کیا۔ وقاص بہت زیادہ خوش تھا۔ ایک دن وقاص کے میڈیکل سٹور پہ ایک شخص آیا، سر سے خون بہہ رہا تھا، کپڑے پھٹے ہوئے تھے، ساتھ میں ایک لڑکا تھا۔ اس کے سر پہ مرہم پٹی کی، پوچھا کیا ہوا؟ وہ شخص گالی دے کر بولا، ڈاکٹر صاحب میری بیوی بڑی ظالم ہے، جابر ہے، میرا گھر زمین جائیداد اپنے نام کروا لی، اب مجھے روز کتے کی طرح مارتی ہے، وہ کوئی اور نہیں مہک کا پہلا شوہر طاہر تھا۔ بھائی سامنے کھڑا تھا، وقاص پاس گیا، کہنے لگا، بھائی جان یہ دیکھیں وہی مہک ہے نا جس کی وجہ سے آپ نے مجھے گالیاں دے کر گھر سے نکال کر کچے سے مکان میں بھیج دیا، آپ کہتے تھے یہ طلاق والی عورت ہے۔ بھائی جان میں آپ پہ طنز نہیں کر رہا، اللہ معاف کرے، میں حقیقت بتا رہا ہوں۔ طلاق والی لڑکی کیوں اتنی بری ہوتی ہے؟ میرے معاشرے میں کیوں طلاق والی لڑکی کو نفرت بھری نگاہوں سے دیکھا جاتا ہے، اسے غلط سمجھا جاتا ہے، اسے غلط بولا جاتا ہے، اور طلاق دینے والا مرد غلط ہو کر بھی پارسا رہتا ہے؟ بھائی میں تو اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں طلاق والی لڑکی کو اپنا ہمسفر بنایا، ورنہ میں بھی آپ کی طرح سوچتا تو شاید میری زندگی مہک یا تو زندگی بھر طلاق کا بوجھ لیے تڑپتی رہتی، یا پھر کسی شرابی یا 5 بچوں کے باپ کسی بوڑھے کی نوکرانی بن کر عمر بھر گزار دیتی۔ آج الحمدللہ ہم دونوں بہت خوش ہیں۔ بھائی جان سوچ کو بدلیں، صرف عورت کو گالی دینا بند کر دیں۔ جانتے ہو بھائی طلاق کب ہوتی ہے؟ جب ایک سمجھدار اور اچھی لڑکی کسی جاہل اور برے مرد کے ساتھ باندھ دی جاتی ہے، یا پھر سمجھدار اچھا مرد جاہل اور بری عورت کے ساتھ باندھ دیا جاتا ہے۔ اور ہاں، ضروری نہیں کہ طلاق والی لڑکی کوئی مجرم ہو، اگر ایسا ہوتا تو میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کبھی طلاق والی عورت سے نکاح نہ کرتے۔ خدارہ جہالت کی دنیا سے نکل کر عورت کو عزت دینا سیکھیں۔ خواہش صرف اتنی ہے کہ کچھ الفاظ لکھوں جس سے کوئی گمراہی کے راستے پہ جاتے جاتے رک جائے، اور نہ بھی رکے تو سوچ میں ضرور پڑ جائے۔ دوستو ویڈیو پسند آئی ہے، اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں۔ اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو ابھی کے ابھی سبسکرائب کر لیں، ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کر لیجئے گا تاکہ نئی اپلوڈ ہونے والی ہماری ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے۔ اور مجھے آپ اگلی ویڈیو تک اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔